अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। साथियों, रमज़ान का महीना जैसे ही क़रीब आता है ना, तो आम तौर पे ये इख्तलाफ बहुत ही ज़्यादा ज़ोर पकड़ लेता है कि तरावी 8 रकात है, 20 रकात है। ठीक है, सवाल ये है कि उम्मत में ये सारे इख्तलाफात क्यों हैं? आप जानते हैं, वो इख्तलाफ इसलिए है कि जब हमने नबी की सुन्नत को छोड़ा, नबी की हदीसों को पामाल किया, लिहाजा उसी के नतीजे में सारे इख्तलाफात हमारे सामने हैं। मैं आपको सुनाना चाहता हूँ एक ऐसे वीडियो। कौकब नूरानी, जिनका नाम आपने सुना होगा, बड़ी मारूफ और मशहूर शख्सियत है। आप इनकी वीडियो सुनिए, आपको खुद अंदाज़ा होगा कि ये जनाब इस सिलसिले में क्या कह रहे हैं। वीडियो सुनिए। ये जनाब कह रहे हैं कि तरावी की रकात 20 है, इस सिलसिले में नबी की हदीस मौजूद है। सवाल है, भाई नबी की हदीस बता दो, कहाँ नबी की हदीस मौजूद है कि अल्लाह के नबी ने 20 रकात का हुक्म दिया हो या 20 रकात आपने पढ़ी हो? कि चचा या बताओ, उनके दलील लाओ। बेटे हज़रत अब्बास दलील नहीं है, बस यूं ही हवा में बात होती है। अभी मैं सारी चीज़ें आपके सामने क्लियर करता हूँ। इस वीडियो को 4 फर्ज और 20 तरावी, और सारी उम्मत पढ़ती आई है, पढ़ रही है। कुछ लोग, अंदाज देखिए जनाब क्या कुछ लोग बहुत थोड़े से जो 8-8 की बात करते हैं, उनको लफ्ज़ तरावी के माना ही बता रहे हैं, लेकिन वो नहीं ध्यान दे रहे। असल लफ्ज़ है वाहिद तरवीहा, 4 रकत के बाद इतनी देर बैठना जितना टाइम 4 रकत में लगा, यानी आराम पाना, उसको कहते हैं तरवीहा। और अरबी में वाहिद तस्निया जमा होती है 3 पर। एक वाहिद है, फिर 2 हो जाएंगे तो उसको तस्निया कहेंगे, 3 होंगे तो जमा होगी। तो वाहिद हुआ तरवीहा, 4 रकत। चलिए थोड़ा सा वीडियो को आगे कर देते हैं, वीडियो लंबी है। तरवीहतैन, और दलील पर लाते हैं कि दलील क्या दे रहे हैं। और फिर है आप दिए मुताद्दिद रिवायात बताई हैं, जवाब भी दिए हैं। मैं पूछना ये चाहता हूँ कि इस नमाज पर झगड़ा क्यों? मुझे वजह बताएं। सिर्फ तरावी की रकतों पे झगड़ा क्यों, मैं जानना चाहता हूँ। आप 12 रकत, ये जनाब कह रहे हैं कि तरावी की रकातों पर झगड़ा क्यों? देखिए, झगड़ा इसलिए है क्योंकि जब नबी की हदीस आ गई, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रिवायत, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ये रिवायत आपके सामने देखिए, स्क्रीन पर देखिए आप, कि बाबु क़ियामी शहर रमज़ान वमा फ़ीही मिनल फ़ज़ल, है ना। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द इमाम मोहम्मद बिन हसन अश-शैबानी मुअत्ता में ये हदीस बयान करते हैं, रिवायत करते हैं। ठीक है, हदीस बड़ी लंबी है, उसका मफ़हूम मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ। अबू सलमा बिन अब्दुर्रहमान कहते हैं कि उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सवाल पूछा, कैफ़ कानत सलातु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी रमज़ान। जब नबी की सुन्नत मौजूद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज रमज़ान में कैसी होती थी, कैसे आप तरावी की नमाज़ पढ़ते थे, कितनी रकातें पढ़ते थे। सवाल किया ना, जवाब भी सुन लीजिए। क़ालत मा कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़ीदु फ़ी रमज़ान वला गैरिही अला 11 रका। हदीस आ गई, कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान या गैर रमज़ान में 11 रकात से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे, यानी 8 तरावी की नमाज और 3 वितर की नमाज पढ़ते थे। आगे चले, युसल्ली अर्बा, अल्लाह के नबी 4 रकातें पढ़ते थे। फला तस्अल अन हुस्निहिन्ना, उसके यानी हुस्न के बारे में, खूबसूरती के बारे में मत पूछो, क्या खूबसूरत नमाज हुआ करती थी। ठीक है, चलिए आगे सुनिए जनाब क्या फरमा रहे हैं। तो झगड़ा इसलिए है मेरे भाई, क्योंकि हमने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़ दिया तो हमारे सामने मसाइल हैं, इख्तिलाफात हैं। सुनिए आप। एक शख्स की कम करवा के क्या चाहते हैं, जबकि आपके पास कोई कतई का मतलब एब्सोल्यूट, क्लियर, ऑथेंटिक प्रूफ नहीं है। कह रहे हैं ऑथेंटिक प्रूफ नहीं है। अभी जो दलील मैंने बताई, ये क्या है?
صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، اور سارے ریفرنس میں آپ کے سامنے پیش کروں گا، جناب کو پہلے آپ سنتے جائیے، بیان کرتے ہیں، میں اس کا جواب دے دیجئے بھائی۔ حدیث شریف پیش کی جاتی ہے، ابھی جو حدیث میں نے پیش حضرت کی ہے، سیدہ عائشہ صدیقہ سے پوچھا گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات میں کتنی رکعتیں پڑھتے تھے، تو انہوں نے کہا 11۔ لیکن اس حدیث میں کیا ہے کہ رمضان اور غیر رمضان یعنی سارا سال، تراویح صرف رمضان میں ہوتی ہے، تو وہ حدیث پیش کر کے کہ 8 رکعتیں تراویح اور 3 وتر حضور پڑھتے تھے، ان کا یہ کہنا تو پھر رمضان کے سوا کہاں تراویح؟ اس حدیث کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں کہ رمضان اور غیر رمضان میں تراویح ہی تو تہجد ہے، تہجد ہی کو تو تراویح کہتے ہیں، کوئی اختلاف ہے اس میں؟ کوئی اختلاف نہیں ہے، مسئلہ کلیئر ہے۔ اب اس کو ہم اپنی طرف سے زبردستی تعویل کریں، لوگوں کو بھٹکائیں، لوگوں کو حدیث سے دور کریں، سنت سے دور کریں، تو یہی تو اختلاف کا سبب ہے۔ ابھی جناب شروع میں کیا کہہ رہے تھے کہ یہ لڑائیاں کیوں ہوتی ہیں، جھگڑے کیوں ہوتے ہیں؟ بھائی جھگڑے اس لیے ہیں کیونکہ ہم نے سنت کو چھوڑ رکھا ہے۔ اگر سنت پر ہم آ جاتے نا تو اختلاف ختم ہو جاتا۔ آگے سنیں یہ کیا فرما رہے ہیں۔ وہ تو سارا سال کا معمول تھا، کیونکہ حدیث میں غیر رمضان کا لفظ بھی ہے کہ صرف رمضان میں نہیں، رمضان کے سوا بھی۔ آپ کے پاس 8 کے ساتھ تراویح کا لفظ نہیں ہے، پھر آپ امت سے کیوں چھڑوانا چاہتے ہیں؟ جو لوگ ضد پر ہیں ان سے ایک سوال ہے، جبکہ آپ کے امت پاس سے کیوں چھڑوانا چاہتے ہیں؟ ہمارا اصول یہ ہے کہ نبی نے جو کیا ہے اس کا کرنا سنت ہے، نبی نے جتنا کیا ہے اتنا کرنا سنت ہے، اور نبی نے جو چھوڑا ہے نا اس کا چھوڑنا سنت ہے، یہی تو ہمارا اصول ہے۔ اور سنیں آگے۔ قطعی لفظ نہیں ہے، تو جو پڑھ رہے ہیں ان کے وہ اگر آپ کے نزدیک 8 ہیں، وہ جائیں گے اللہ فرمائے گا 8 ہے تو کہیں گے 12 نفل ہو گئے، ثواب ملے گا، اور اگر کم ہوئے تو کہاں سے لائیں گے؟ ہم نے اپنی طرف سے رکعتیں مقرر نہیں کی، یہ ثابت ہے، اور اس کے لیے کم کی جو بات ہے، انہوں نے کیا کہا کہ اللہ کے ہاں جائیں گے، اللہ تعالیٰ نے اگر پوچھ لیا کہ کتنی نمازیں پڑھیں، ہے نا 8 پڑھی ہیں، اور اگر 20 نکل گئیں، کہ اگر 20 تھیں اور ہم نے کم ہی پڑھا، 8 ہی پڑھا، تو پھر وہ 12 کہاں سے لے کر کے آئیں گے اگر ہم نے نہیں پڑھا ہے تو ہم بتا دیں آپ کو کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ جو نفلی عبادت ہے نا وہ نفلی عبادت ہے، مستحب ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے بھائی، آپ پڑھیں نہ پڑھیں کوئی مسئلہ نہیں، پڑھیں گے بڑی افضل چیز ہے، بہت اچھی بات ہے، نہیں پڑھیں گے تو فرض نہیں ہے کہ اس کے بارے میں آپ سے سوال کیا جائے گا۔ ہاں اگر سنت کی خلاف ورزی آپ کرتے ہیں تو ضرور آپ اللہ تعالیٰ کے ہاں مسئول ہوں گے، آپ کو جواب تو دینا پڑے گا۔ کے انبار ہیں، اور آپ کے پاس قطعی ثبوت 8 کی تراویح، 8 کے ساتھ تراویح کا لفظ کا نہیں ہے، تو پھر کیوں امت کو آپ لڑواتے ہیں؟ تراویح 20 رکعت ہے، مدینہ منورہ مکہ مکرمہ میں بھی 20 پڑھی جاتی ہے۔ اب کووڈ کی وجہ سے اگر انہوں نے کوئی فرق ڈالا ہے تو وہ کووڈ کا مسئلہ، اس میں تو اور بھی انہوں نے مسئلے ڈال دیے، فاصلے کرو، یہ کرو، وہ کرو، حالانکہ کعبہ اس کو ہاتھ لگا کے شفا لے، مسئلہ یہاں ان کا ختم ہو گیا ہے۔ یہ دیکھیے یہ جو کہہ رہے تھے نا زمزم سے شفا لینی تھی، زمزم کی، اب میں آپ کو 2-3 دلیلیں دے دیتا ہوں، ان کی بات آپ نے سن لی ہے کہ یہ جناب کیا ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایک دلیل تو میں نے ابھی پیش کی شروع میں، دوسری دلیل آپ دیکھ لیجئے، اسکرین پر آپ کے سامنے ہے۔ اس حدیث کے حاشیے میں مشہور حنفی عالم علامہ عبدالحی لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، کیا لکھتے ہیں؟ بڑی لمبی عبارت ہے، اختصار کے ساتھ میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ دیکھیں انہوں نے کہا کہ اس حدیث کا خلاصہ یہ ہے کہ ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اس حدیث کا تعلق رمضان میں ادا کی جانے والی تراویح سے ہے، اور اس روایت میں 11 رکعت مع الوتر کا ثبوت ہے، جبکہ مصنف ابن ابی شیبہ میں عبد بن حمید بغوی اور طبرانی وغیرہ میں سیدنا ابن عباس سے مروی ہے کہ 20 رکعت تراویح کی روایت ضعیف ہے، کیونکہ اس کا راوی ابراہیم بن عثمان ابو شیبہ ضعیف ہے، اور آگے بڑی تفصیل آپ کو مل جائے گی، نیچے دیکھ لیجئے۔ اس تفصیل سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ نماز وتر کے علاوہ
8 रकात तरावी की बहस किसी एक गरोह ने शुरू नहीं की, बल्कि सही हादीस के पेश नज़र हनफी उलमा व फ़ुक़हा ने बड़े एहतमाम से पेश की है। अहमद बिन मोहम्मद बिन इस्माइल अल-हनफ़ी अत-तहतावी, जिनकी वफ़ात सन 1231 हिजरी में हुई, इन्होंने फ़िक़्ह हनफ़ी की मशहूर मुस्तनद किताब अद्दुरुल मुख्तार के अंदर हाशिए में अल्लामा अहमद बिन मोहम्मद ग्रामी हनफ़ी फ़क़ीह हैं, इमाम इब्न हुमाम, उनके हवाले से इन्होंने लिखा है, जिसका ख़ुलासा यहाँ पर पेश किया जा रहा है कि दलील का तकाज़ा ये है कि तरावी की 20 रकात में से सुन्नत उतनी ही रकात है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा है। ठीक है, और उतना पढ़ना हम पर ज़रूरी है कि हम उतना पढ़ें। बाकी जो नहीं आपने पढ़ा है उसको हम छोड़ दें, तर्क कर दें, उसका छोड़ना सुन्नत हो जाएगा। मसला क्लियर है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी रकातें पढ़ी हैं उतनी पढ़ना सुन्नत है, और जो आपने छोड़ दी, नहीं पढ़ी हैं, उसका छोड़ना सुन्नत है। अब दोस्तों ये तो एक बात हो गई, ठीक है। इसके अलावा और कई दलीलें हैं, मैं आपको क्या क्या दलीलें पेश करूं मुख्तसर वक्त में। दोस्तों बस इतनी सी बात जान लें कि जब नबी की हदीस हमारे सामने आ गई, नबी का फरमान आ गया, नबी का अमल आ गया, ठीक है, तो फिर सारे इख्तलाफात और सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। इंशाअल्लाह वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मुख्तसर मैंने जवाब दिया है। अगर भाइयों के सवालात रहे तो अगली वीडियो इंशाअल्लाह तफसील के साथ तरावी कितनी रकात है, इस सिलसिले में दोनों यानी तरफ़ैन के दलाइल क्या हैं, जो 20 कहते हैं उनके क्या दलाइल हैं, और जो 8 कहते हैं उनके क्या दलाइल हैं, और तफसील से पेश करने की मैं कोशिश करूँगा। अल्लाह ताला हम सबको सही समझ बूझ नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।